बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचती रहे। इमरान खान ने आज जब यह कहा कि सुहेल आफरीदी स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़ें, तो सुहेल आफरीदी आज वजीर आला हाउस या खैबर पख्तूनख्वा हाउस जिसको कह लीजिए, खैबर पख्तूनख्वा का इस्लामाबाद में है, वो वहां पर ही मौजूद थे। उन्हें जैसे ही ये इशारा मिला तो उसके बाद सुहेल आफरीदी ने क्या किया? सुहेल आफरीदी फौरी तौर पे इस्लामाबाद के अंदर निकले और इस्लामाबाद के अंदर अमलन उन्होंने एक जो जिसको कहते हैं ना अवामी असेंबली लगाना, वो अवामी असेंबली आज लगाई और आगाज उन्होंने F6 का किया। और F6 में जो मरकज है वहां पे एक कोयटा होटल के ऊपर पहुंचे। वो गए चाय पीने के लिए थे और उसके बाद जो है वहां पे अवाम में घुल मिल गए। जो मनाजिर थे वो बड़े जज्बाती मनाजिर भी थे और बहुत अच्छे मनाजिर थे। लोगों ने उनको अपने जब दरमियान पाया तो लोग खुश हुए और बाकायदा उन्होंने उनके साथ सेल्फीज बनाई। उसके बाद कुछ चीजें अच्छी भी देखने को मिली कि वहां पर एक शख्स जो अपने शायद नौमौलूद बच्चे के साथ था, उसने सुहेल आफरीदी को वो बच्चा थमाया और इस तरह से उन्होंने अपने बेटे की तस्वीर या जो भी उनका बेटी थी उनकी तस्वीर बनाई। तो वहां पर वो आम लोगों के साथ बात करते हुए दिखाई दिए। तो अब इसमें मसला क्या है? मसला ये है कि सुहेल आफरीदी ग्राउंड से उठकर आने वाले बिल्कुल एक आम वर्कर हैं और आम वर्कर जो होता है उसकी जो बुनियाद होती है वो ग्रास रूट लेवल ही होती है। पाकिस्तान की सियासत का इस वक्त सूरत हाल ये है कि जब आपके नाम के साथ कोई मखसूस साबिका या लाहिका ना लगा हो तो आप वजीर आला या वजीर आजम नहीं बन सकते। जहां पे इमरान खान और तहरीक इंसाफ के बहुत सारे जराइम हैं, उन जराइम में से एक जुर्म यह भी है कि पाकिस्तान में किसी नौजवान को, किसी आम शख्स को यह एहसास दिलाया जाए कि भाई इस मुल्क के असल हाकिम तुम ही हो और इस मुल्क की असल इक्तदार और ताकत आपकी ही है। वो जो पीपल्स पार्टी नारा लगाया करती थी ना, ताकत का सरचश्मा अवाम, तो उसका अमली मुजाहरा करना इमरान खान के जराइम में से एक जुर्म यह भी है। अच्छा, एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल वहां पर हुई कि वहां पे एक शख्स जो उनसे मिला जिसकी वीडियो, चुके कोई ये प्लान नहीं था, अनाउंस नहीं किया गया था, आप कहें जी उन्होंने अपने लोग डिप्लॉय कर दिए हो, तो वो शख्स कहने लगा मैं मुस्लिम लीग नून का वोटर हूं, लेकिन मैं आपको अवाम में देखा तो मुझे दिली खुशी हुई है और मेरा दिल जीत लिया आपने। क्योंकि जब बाकी वजीर आला यहां पर आते हैं तो इतनी सिक्योरिटी होती है कि अवाम का जीना हराम हो जाता है। अब ये बात तो ठीक है कि आम वज़राए आला कैसे जाएं लोगों में, कैसे सामना करें। ये तहरीक इंसाफ का ही खासा है कि आप लोगों में निकलते हैं और आप लोगों में निकल के लोगों में घुल मिल जाते हैं। वजह आप लोगों में से है, आप लोगों की जबान बोल रहे हैं और आप लोगों की पल्स के ऊपर हाथ रख के सख्त आगे बढ़ रहे हैं। कुछ उन्होंने फिर वहां पे गैर रस्मी गुफ्तगू भी की और फिर मीडिया वालों को जब खबर मिले तो इस्लामाबाद को इतना बड़ा शहर तो नहीं है कि आपको पता चले कि फलां जगह पे पहुंचना है तो टाइम लगता हो, इतना ज्यादा तो वहां इशू नहीं है। तो वहां पर फिर लोग जमा भी हुए और फिर उन्होंने वक्त भी काफी गुजारा। तो इस सिलसिले में उन्होंने वहां पे शहरियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी आज से शुरू हो गई है। मैं आप सबको पैगाम देने आया हूं कि आपने इस स्ट्रीट मूवमेंट के अंदर कलीदी किरदार अदा करना है। और F7 से वो फिर F10 मरकज पहुंचे और लोग बड़े हैरान थे कि भाई ये बगैर प्रोटोकॉल कोई वजीर आला वहां पर कैसे आ सकता है। तो फिर उन्होंने वहां पे गुफ्तगू करते हुए कोयटा होटल के ऊपर कहा कि इमरान खान का पैगाम मिला तो हमने स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी शुरू कर दी है और हम हर गली और हर मार्केट के अंदर जाएंगे। तो मुझे बस एक खदशा है कि सुहेल आफरीदी या तहरीक इंसाफ जब जब ये करते हैं तो किसी और को गुस्सा आता है, क्योंकि इस वक्त सियासत ये है कि लोगों को छोड़ो, हम आपको जितवाएंगे, हम आपको इक्तदार देंगे। तो जब आप लोगों के पास जाते हैं तो ये किसी की छेड़ है, फिर आपको किसी को गुस्सा आता है। फिर उनसे एक सवाल हुआ कि क्या आप पिंडी की गलियों में जाएंगे, उनको भी बताएंगे कि आप हमारी कॉल का इंतजार करें। अब पिंडी ज़ाहिर है जिस तरह मुल्क का कोई भी दीगर हिस्सा होता है तो आपको कहना तो यही चाहिए, लेकिन जाहिर है जब हम पिंडी का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो वही इस्तारे के तौर पे इस्तेमाल होता है। तो उन्होंने कहा जी पिंडी जाएंगे, लेकिन असल खबर यह नहीं है, असल खबर लाहौर के ऐलान वाली है। और सुहेल आफरीदी के मुतालिक पहले भी खबर आई थी कि वो लाहौर आना चाहते हैं, कुछ मुलाकातें भी करेंगे, खिताब शिताब भी करेंगे।
تو انہوں نے وہاں پہ اناؤنس کیا کہ لاہور اور خیبر پختونخوا جائیں گے. تو اگر لاہور اور خیبر پختونخوا جائیں گے تو پھر وہاں پہ جو کچھ ہوگا, نعرے بھی لگیں گے, تقاریر بھی ہوں گی. اور لاہور میں تو آج ہی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کے 2 مزید کیسز کا فیصلہ سنا دیا ہے, اور بالکل ویسے ہی باٹا ریٹ کے اوپر سزائیں سنائی گئی ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد کو, اعجاز چوہے صاحب کو, عمر سرفراز چیمہ صاحب کو, میاں محمود رشید کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے. اور شامود قریشی صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ان کو چونکہ اس کے اندر ان کا چالان ہی پیش نہیں ہوا تھا تو اس حوالے سے نہیں تھا. اچھا, آج پھر عمران خان اور بشرا بی بی کو بھی سزائیں سنائی گئی تھی. تو اس حوالے سے جو پنجاب کی چیف آرگنائزر ہیں عالیہ حمزہ, انہوں نے باضابطہ طور پہ اتوار کے روز پنجاب میں یعنی کل بھرپور اور منظم احتجاج کی باضابطہ کال دے دی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں کیا ایکٹیویٹی کرتی ہے اور کس طرح سے جو احتجاج ہے وہ ریکارڈ کراتی ہے. اب چونکہ اسٹریٹ موومنٹ کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف مزاحمت کی طرف جا رہی ہے, اور پھر جو سہیل آفریدی سے پہلے علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی صاحب کو مذاکرات کا اختیار دیا تھا, اس سلسلے میں جو معاون خصوصی شفیع جان ہیں وہ آج جیو نیوز پہ شہزاد اقبال صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا جی مذاکرات یا تحریک کا حتمی اختیار تو محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کے پاس ہے, لیکن اس بے اختیار اور جعلی حکومت سے ہم مذاکرات کرنا ہی نہیں چاہتے. عمران خان کے ایکس اکاؤنٹ اور بیانیے کو ہم اون کرتے ہیں. انہوں نے اس سے ہٹ کے بھی آج گفتگو کی جیو کے ساتھ. ان کا جی اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم عمران خان کے ٹویٹر ہینڈل یا پی ٹی آئی کا جو آفیشیل سوشل میڈیا ہینڈلز ہیں اس سے کوئی لا تعلقی, ان کا نہیں, بالکل ہم اس کو اون کرتے ہیں, کیونکہ کام تاثر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ شاید وہ جو وہاں پہ بیانیہ آتا ہے وہ بہت سخت بیانیہ آتا ہے تو وہ شاید اس کو اون نہ کرے. تو شفیع جان اور سہیل آفریدی اور تحریک انصاف خیبر پختونخوا تو ڈٹ کر اس کے اوپر کھڑی ہے. آج شفیع جان نے ایک اور بھی بات کی. ان کا توشہ خانہ کیس کے اندر عمران خان اور بشرا بی بی کی جو سزا سنائی گئی ہے وہ بہت شرمناک ہے, اور تحائف کی قیمت عمران خان نے نہیں لگائی, جو قیمت لگی وہ ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کا یہ کام ہے, تو ہم نے قانون کے مطابق اس کی 50% قیمت ادا کی اور اپنے تحائف پاس رکھ لیے. تو اس میں کوئی کباہت والی جو بات ہے وہ تو نہیں ہے. اچھا, اب یہ جو سزائیں ہیں جس طرح 9 مئی کی سزائیں ہو رہی ہیں یا باقی کیسز کے اندر, تو اس کے اندر آج ایک بڑا دلچسپ اور بھی پہلو تھا. جاوید لطیف صاحب سابق وفاقی وزیر ہیں, مختلف لمحوں میں بولتے رہتے ہیں, تو آج وہ AR1 نیوز کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے یہ کہا کہ پریس کانفرنس کرنے والے کو کوئی سزا نہیں ہے, لیکن جو جماعت کے ساتھ کھڑا ہے اس کو 9 مئی میں سزا ہو جاتی ہے. یہ ان کو انہوں نے جو ایک سچ بولا ہے, ایک تو ان کو شاباش کہ سیاسی کارکن کو سچ بولنا چاہیے, بتانا چاہیے کہ دیکھیے نا, اگر 9 مئی جرم ہے تو اندلیب عباس کا یہ جرم کیوں نہیں ہے, 9 مئی اگر جرم ہے تو فیاض الحسن چوہان کا یہ جرم کیوں نہیں ہے, اگر 9 مئی جرم ہے تو پھر مراد راس کا یہ کیوں نہیں ہے. میں اور بہت سارے ایسے نام لے سکتا ہوں, یعنی جن لوگوں نے پریس کانفرنسز کی اس میں سے کچھ MNA بھی بن گئے ہیں اور کچھ اسمبلیوں میں پہنچ گئے ہیں. یعنی اگر آپ تحریک انصاف کو چھوڑ دیں, تحریک انصاف سے الگ ہو جائیں, تو پھر آپ کو سارے گناہ جو ہیں وہ معاف ہیں اور آپ کو اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہے. لیکن اگر آپ تحریک انصاف کے ساتھ رہیں گے تو پھر آپ کے یہ جو جرائم ہیں ان میں کسی قسم کی معافی نہیں. تو یہ سوالات تو خیر اپنی جگہ کے اوپر ہوں گے اور یہ ہوگا. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لیجئے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.